हुजूर पाक फरमाई आयतुल मुनाफिक सलास, द मुनाफिक इंसान द्रे अलामी। दा खबर याद करे, योता मुनाफिक अमली वही, योता मुनाफिक एतकादी हुई। मुनाफिक एतकादी दे जमाना के निश्ता दाद अल्लाह रब्बुल इज्जत द पैगंबर जमाना की दागा अकीदा द मुनाफकत की, यानी पज़ाहिर बांधे अगा कलीमा वही और दन पजड़ की है कुफर भी दे तवई मुनाफिक एतकादी या दे मुनाफिक अमली। मुसलमान दे कलिमम वही पजड़ की है मुश्ता कलिमा, लेकिन अमल द मुनाफिकान, अमल द मुनाफिकान दे हदीस पाक के जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा अमली मुनाफिक दे अमाल बयानई चे दा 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 अमाल चे बच्चा की भी अगा मुनाफिक अमली दे दा अमल दा मुनाफिकान दे दा दा मुसलमानान अमल नहीं। यो इज़ा हद्दस कज़बा, चे खबर कई न दरोग हुई। बतौर मिसाल या इंसान दे अगत उवे बई दासिस्त खरसे दे अखलम जे के साहब शता वही ना, हालांकि ऐब पकी भी दादा मुनाफिकान का। या यो इंसान दे अगत उवे बई दा सिल दे पसो अगश्त दे तो खैर दे माना गठ वाखला माता हल उया चा पशल बाने शवे दे माना देर्श वाला, देर्श बाने शवे दे माना सलवेख वाला और दा गश्त पर देर्श दे होता तो दा मा पर सलवेख ता गश्त दे, दा मुनाफिक दे हम तरूख दी। कला कला डेर खलक दा से कही अल्लाह दे मुंह टोड़ो तो आफो की गुनाहगार उठोड़। या मिलमा राशि आगा मिलमा सर मिलावे दिल नगवारी, माशूम ज़े बोलेगी या माशूम जिने बोलेगी दे बखा पकोर के नासी वर्ता हुआ है निश्ता न दादा रोकम दा मुनाफिक अमल। बाहर हाल दा अल्लाह पैगंबर फरमाई खबर ढेर ला हद्दस कज़ब बरदा यो कुलियला चे कलम खबर कई नो कज़ब दे आगे के दरूर व इज़ा वअद अखलफा और चे कल वादों की अखलफ दागे खिलाफ वर्जी कई। मसलन चासर वादाओं का बदरजम बिला उजरा बगैर अगत इत्तिला कुर वर न रहे हम दरूग भी चासर वादाओं का स्टामा बाने दा पैसी दी दा फलानी तारीख बाने दरकोम उजर निश्ता सवज न दा बीमार न दे बरस निश्ता और दे अग पैसे अगल पाग तारीख पाने वर्ण की कसदल वर्ण की दा दरूर वादा करेगा तो वादे खिलाफ वर्जी हो हम मुनाफकत ता यो सड़ी हो खबर हो और ता तो चलक दा खबर बगोरे चाहता कहना दा बरास के साथ ही और तो वार्ते हुए बिल्कुल होला कल कल पके कसम मुखरी बाज खलक वादा ने उकड़ा दा खबर बस बरास के साथ हम चाहता बहन को बिया उमर का खबर बल तो रसूला देम पर इज़ा वअद अखलफ के रागी कल वादों की दागे खिलाफ गई न द वादे खिलाफ वर्जी के दाम द मुनाफिक अलामत व इज़ा तुमिन खाना
او چې کله د سره امانت کې خودي شي خان دې پاغي کې خیانت کوي. زمونږ یو استاد الله دې مغفرت کې مړ هغه به تاسو دې خان په معنا پیږي چې داخله کوئی خان دی مونږ ورته نه جی وی دا خان ټکی د خیانت نه او تیری خیانتګر چې وی هغه خان وي او عام طور باندې واقعي دغه فکر نو اذا تؤمن خانه منافق یو علامه دا چې امانت ور سره کې خودي شي پاغي کې خیانت کوي. او دا امانت ډېر خبرې دي لکه ما مخکې وی چې یو سړی چا سره واده وکړي چې دا خبره به نه کوم او د وکړه نو دې په واده خلافه کې راغی او دې په خیانت کې راغی ځکه هغه سره دا خبره امانت کې خودي و چې دا بل چاته نه کې تا سره امانت ده او دا خبره ځان پورې محدود اون ساتله خبره بل ته وکړه دې د خیانت کولو والا انسان واذا اؤتمن خان یا چا ور سره پیسې کې خود عام ته ور سره مونږه خیانت هم دغه توایو یا بل څه شی ور سره کې خود او هغه امانت شي چې دی هغه امانت اون ساتل دام خیانت شګ. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي دا درې عمل ناس د منافق علامات نور هم شته دا یوازې نه دي خدا الله پیغمبر په دې موقع باندې درې سيزونه د منافق چې کوم علامات دي هغه بیان کړ چې دا د منافق علامات